आदाब। दास्तान गोई और थिएटर की रिवायत को बरकरार रखते हुए दास्तान के इस हिस्से को महज एक ही बार में शूट किया गया है। नाजरीन यानी दर्शकों से गुजारिश है कि इस वन टेक शूट में कलाकार से हुई किसी भी कमी या कोताही को नज़रअंदाज करें और वक्त के तिलस्माती सहरा में खोती इस रिवायत को अपना प्यार व सम्मान दें। दास्तान गोई। खातिनो हजरात, आदाब। दास्तान गोई की महफिल में आप सबका खैर मकदम। आपका इस्तकबाल है कि दास्तान एक मायाजाल। दरवाजे पे जोर की दस्तक हुई कि सब खड़े हो गए और सबका दिल दहलने लगा। खादिमा आगे बढ़ी, उसने सदर दरवाजे को जो खोला तो देखा, साहब आप इस वक्त के दरवाजे पे मामू जान थे। वो तेजी से अंदर आने लगे तो खालाजान ने कहा, भाईजान आप इस वक्त कैसे ऑफिस से आ गए? सब खैर तो है? हाँ, वो मेरी गाड़ी खराब हो गई थी, एक ज़रूरी फाइल लेने के लिए आया हूँ, कोई बाहर इंतज़ार कर रहा है, किसी के साथ आया हूँ। मामू जान ये कहते हुए तेज़ी से घर के अंदर दाखिल जो होने लगे, राहदारी में खून बिखरे देखा तो कहा, अरे इस कदर खून, और ये क्या जानवर मरा पड़ा है पिंजरे में? किसने मारा इसे? ये कहाँ से आया? ये क्या है? मामू जान ने कई सवाल किए कि माया करीब आई और कहा, मामू जान ये कहाँ से आया, क्या हुआ, ये छोड़िए, आप ये देखिए इसका किसी ने कत्ल किया है और ये पाँव के निशान घर में पीछे की जानिब जाते हैं। पीछे की तरफ? मामू जान उन कदमों के निशानों को देखते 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 घर के पीछे पहुंचे। अरे यहाँ कोई दरवाज़ा है, हमें तो मालूम ही नहीं था। मामू जान इस दरवाजे को खोलिए, कातिल इसी में छुपा बैठा है कहीं। मामू जान ने उस दरवाजे पे बड़ा जोर लगा, आखिर वो दरवाजा खुल गया और उसे देख खादिमा की तो चीख ही निकल गई। दीवार देखो माया, यहाँ तो दीवार है, ये तो बंद है। ओह, मालूम देता है वो कातिल यहाँ तक आया, उसने अपने पाँव साफ किए और वो इधर पीछे वाली दीवार कूद के भाग गया। घर की तरफ अंदर आए, खादिमा ये खून जरा साफ करो। मामू जान खून साफ हो जाएगा, आप पहले इस उल्लू को पिंजरे से निकालें और बाहर दफन कर दें। वो पिंजरा उठाया, बागीचे में आए, पिंजरे का दरवाज़ा खोला, उसमें से उल्लू को बाहर निकाला। अब इसे क्या दफन करूं? ये बराबर खाली ज़मीन है, उधर फेंक देता हूँ, चरिंद परिंद खाते फिरेंगे। ये सोचते मामू ने उस उल्लू को जो हवा में उड़ाया तो उसने तेज़ी से फड़फड़ाया और वो हवा में उड़ गया। उसने घर के 3 चक्कर लिए और तवाफ मुकम्मल कर वो माया की खिड़की पे जा बैठा। वो एक टुक माया को तके जा रहा था और इधर मामू ने हंस के कहा, लो भाई, हमने सुना था हाथों के तोते उड़ते हैं, आज उल्लू उड़ गए। लो भाई, तुम्हारा तो वो जिंदा था जानवर। अच्छा हम चलें ऑफिस। अरे ये हाथ पे खून, ओहो, हमारे तो सारे कपड़े खून में हो गए। अच्छा मैं नहा लेता हूँ, फिर ऑफिस जाऊँगा। मामू घर के अंदर गए, खादमा माया घर में दाखिल हुए। माया और खाला जान उसी बड़े कमरे में बैठे हैं जिसमें वो दरवाज़ा है जो कुफल है। खाला जान, आखिर इस कमरे का क्या राज है? मुझे बताएं तो सही, कहें तो सही, ये क्या मामला है, क्या हो रहा है इस घर के अंदर? देर पहले की बात है माया, इस ज़मीन पे बंजारों की एक बस्ती आबाद थी कि अचानक उस बस्ती में आग लगी और बस्ती जल के खाक हो गई। इस ज़मीन पे चौधरी साहब ने अपना कब्ज़ा लिया और इमारत तामीर करना शुरू की। एक रोज़ चौकीदार को
इमारत की दीवारों पे कोई शख्स नाचता सा दिखाई दिया। उसने सफेद लिबास पहना था, उसका एक पाँव था और वो उछल उछल के दीवार पे कूद रहा था, नाच रहा था। चौकीदार उठा, उसने अपने लठ को जो जमीन पे बजाया तो देखते देखते वो नाचने वाला गायब हो गया। फिर ये सिलसिला हर रात होता कि वो नाचने वाला दीवार पे आता और वो नाचता। इस मामले को तमाम बस्ती वालों ने देखा और एक रात वो चौकीदार सोया था और सोता ही रह गया। सुबह बस्ती वालों ने देखा तो मालूम देता था कि सोते सोते इसके जिस्म से इसकी रूह परवास कर गई। फिर कुछ और चौकीदार आए, मगर वो कुछ ही दिन ठहरते और फिर गायब हो जाते, नौकरी छोड़ के चले जाते और कोई वजह ही ना बताता कि आखिर वजह क्या थी। चौधरी साहब ने दिन और रात तेजी से इस इमारत का काम जारी रखा। आखिर ये शानदार आलीशान कोठी बन तैयार हुई। चौधरी साहब ने खूबसूरत साजो सामान इस घर में सजाया। सोफा, पलंग, चारपाई, कुर्सियां, फानूस। और उन्होंने ये इरादा किया कि 2 दिन के कबल ही वो इस घर में हमेशा हमेशा के लिए आबाद हो जाएंगे। लेकिन अगली ही सुबह उन्हें इत्तला मिली कि घर का तमाम साजो सामान जल के खाक हो गया है। ये क्या हुआ? सब कुछ जल गया, कालीन, सब कुछ। लेकिन दीवारों पे जलने के कोई निशानात ना थे, कोई धुआं ना था, वो ऐसे ही साफ सुथरी थी। ओह, ये क्या मामला है? चौधरी साहब बाबा सूफी के पास गए, उन्हें तमाम माजरा बताया और बाबा सूफी ने जानो अपनी गायबाना आंखों से देख, चौधरी साहब उस घर का ख्याल छोड़ दीजिए, उस कोठी को भूल जाइए। आप कैसी बात करते हैं सूफी साहब? आपके होते हुए भला हम इस पे मेरी कदर रकम लगी है, वो मेरे अरमानों का महल है। आप चल के देखें तो सही आखिर वो क्या मामला है। सूफी साहब आए, उन्होंने इस घर को देखा और फिर ये जो कमरा बंद है इसको देख उन्होंने चौधरी साहब से कहा, चौधरी साहब इस कमरे की दीवारें सियाह करवा दीजिए, छत भी सियाह कीजिए और कमरे में जो पीछे की जानिब दरवाज़ा है उसमें दीवार उठा दीजिए। इस कमरे में कोई सामान नहीं होगा, कोई खिड़की नहीं होगी, सिर्फ एक ही आगे का दरवाज़ा। इस काम को जल्दी मुकम्मल कीजिए, फिर मैं यहाँ एक रात अमल करूँगा। चौधरी साहब ने झटपट इस मामले को मुकम्मल किया और रात सूफी साहब आए, पूरी रात इस कमरे में रहे और बाहर आंगन में चौधरी साहब और उनके लोग परेशानी से टहलते रहे। सुबह जो सूफी साहब इस कमरे से निकले तो जानो उन पे घड़ों किसी ने पानी उलट दिया हो, इस कदर पसीने ही पसीने में थे वो, और वो दीवार को पकड़ बड़ी मुश्किल से चल रहे थे। आगे बढ़ चौधरी साहब ने सूफी साहब को सहारा दिया और कहा, सब खैर तो है? यहाँ से चलिए, जल्दी चलिए चौधरी साहब। गाड़ी में बैठे और सूफी साहब ने कहा, हमने उन्हें बहुत समझाया, बहुत समझाया, वो नहीं माना, वो नहीं माना। नहीं माना? आपके होते नहीं माना? क्या माजरा है? बात पूरी तो बताएं, मुकम्मल तो करें। अव्वल तो वो कहता था कि इस कोठी में कोई न रहेगा, हमारे बहुत कहने इसरार करने पे वो इस बात पे माना है कि इस घर में कभी बच्चे नहीं रहे। हमने उस कमरे का दरवाज़ा बंद कर उसे कुफल कर दिया है और उस पर एक तावीज़ लटकाया है। वो कमरे का दरवाज़ा हमेशा यूं ही बंद रहेगा, वो कभी ना खुलेगा। फिर
پھر فائدہ ہی کیا ہوا آپ کا صوفی صاحب؟ کمرہ بند رہے گا مطلب وہ تو ضائع ہوا نا۔ فائدہ یہ ہوا چودھری صاحب کہ دوسری صورت میں اس گھر میں کوئی نہ رہ سکتا تھا، اب رہ سکتے ہیں مگر بچے نہ ہوں۔ چند روز گزرے، چودھری صاحب نے سوچا کہ جو بھی بلا تھی، جو بھی خیال تھا، وہ آخر اس کمرے میں بند ہے، اب تو کوئی خطرہ نہیں۔ چودھری صاحب اس گھر میں آتے جاتے، آخر انہوں نے سوچا کہ اس گھر میں آباد ہوا جائے، اب بلا تو بند ہو گئی کمرے میں۔ سو وہ اپنی گھر والی اپنی بیگم کے ساتھ آئے اور ان کے ساتھ دو ننھے ننھے بچے پھول جیسے، ایک ان کا بیٹا اور ایک ان کی بیٹی۔ سب گھر میں کھیل رہے تھے، ٹہل رہے تھے۔ چودھری صاحب بہت خوش تھے، ان کی بیگم اس عالیشان کوٹھی کو دیکھ کے خوشی سے نہیں سما رہی تھیں کہ جب شام ڈھلنے کو آئی، چودھری صاحب نے کہا وہی گھر چلیں، پھر آئیں گے ہم۔ بچے کہاں ہیں؟ بچے کہاں ہیں؟ ارے بچے یہیں ہوں گے۔ خادم ادھر ادھر دوڑے، اوپر دیکھا نیچے دیکھا، بچے کہیں نہیں ملے۔ صدر دروازہ تو بند ہے، بچے کہاں گئے؟ کہ تبھی چودھری صاحب کو خیال آیا کہ جانے بچے چھت پہ تو نہیں۔ وہ تیزی سے دوڑ چھت پہ پہنچے، مگر چھت پہ تو کوئی نہیں۔ ان کے پیچھے ان کی گھر والی، انہوں نے اونچی ٹنکی کی طرف دیکھا، اس میں پانی بھرا۔ وہ تیزی سے چڑھی، انہوں نے اس کا ڈھکن جو کھولا تو ٹنکی کے اندر دیکھ ان کی چیخ نکل گئی۔ وہ گرنے کو تھی کہ چودھری صاحب نے بڑھ کے گھر والی کو تھاما، ایک طرف بیٹھایا اور پھر انہوں نے جو اس پانی سے بھری ٹنکی میں جھانکا تو ان کے دونوں ننھے ننھے پھول جیسے بچے مردہ اس ٹنکی میں پڑے تھے۔ مگر اتنی اونچی جگہ بچے چڑھے کیسے؟ وہاں تو کوئی زینہ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں۔ خادموں کو آواز لگائی کہ وہ جلدی آئیں اور بچوں کو اس سے نکالیں۔ چودھری صاحب نیچے اترے، اپنی بیگم کو سنبھالا، خادم آئے، ٹنکی پہ چڑھے اور انہوں نے جو دیکھا، چودھری صاحب اس میں تو کوئی نہیں، یہ تو خالی ہے۔ چودھری صاحب نے دیکھا اور وہ حیرانیوں کے سمندر میں غرق ہو۔ یہ کیسا دھوکا؟ یہ کوئی خواب تو نہیں؟ نہیں، یہ تو حقیقت ہے، ابھی دیکھا۔ وہ دوڑے دوڑے صوفی صاحب کے پاس گئے، انہیں تمام ماجرا بتایا اور صوفی صاحب نے کہا ہم نے اس کمرے والے کو بہت سمجھایا تھا، نہ وہ مانا نہ آپ مانے، جو ہونا تھا ہو گیا۔ چودھری صاحب آپ اس گھر کو فروخت کر دیجئے اور جس کو بھی فروخت کریں اس کو یہ تمام ماجرا ضرور عیاں کر دیجئے گا، کہہ دیجئے گا کہ کیا ہو گزری۔ چودھری صاحب نے اشتہار دیا اور یہ اشتہار بیٹا تمہارے ماموں نے دیکھا۔ تمہارے ماموں نے ابھی شادی نہ کی اور نہ میں نے ہی، ہمارے بچوں کا تو سوال ہی نہیں اٹھتا۔ آخر بڑے سستے داموں پہ یہ کوٹھی ہمیں مل گئی اور ہم اس میں آباد ہو گئے۔ یہ کمرہ جب سے بند ہے، ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں کہ اس گھر میں کوئی ایسا کمرہ بھی ہے، بس ہم نے تو اس کا خیال ہی دل سے نکال دیا تھا۔ جب سے بند ہے، دروازے پہ تعویذ، قفل، کبھی خیال ہی نہ دیا۔ ذرا دیر اور گزری کہ ماموں جان آئے اور بولے اچھا بھائی ہم تو دفتر چلتے ہیں، شام کو ملاقات ہوگی۔ کہ تبھی مایا نے کہا ماموں جان ٹھہریے، مجھے بھی بازار سے کچھ کتابیں لانی تھی، میں آپ کے ساتھ چلتی ہوں۔ مایا ماموں جان کے ساتھ بازار گئی اور گھر پہ ادھر پیچھے صدر دروازے پہ وہی دستک پھر ہوئی۔ خادمہ گئی، خادمہ نے دروازہ کھولا اور دیکھا سامنے وہی شخص کھڑا ہے، سفید لباس میں، ایک پیر والا، اور اس نے کہا ہمارا الو ہمیں واپس لا کے دو، جو تحفہ ہم نے دیا تھا ہم واپس چاہتے ہیں۔ جی وہ الو تو مر گیا، نہیں اڑ گیا، وہ تو اڑ گیا۔ کیا کہا؟ اڑ گیا؟ اوہ طلسم، تم نے ہمارا دیا تحفہ ضائع کر دیا۔ جاؤ
ہمارے اس الو کا پنجرا ہمیں لا کے واپس دو۔ خادمہ اندر گئی، الو کا پنجرا لایا، اس شخص کو دیا اور کہا آپ کا نام کیا ہے؟ اپنا نام تو بتائیں۔ کالا چراغ، کہنا اپنی مالکن سے کہ ان سے صحرا میں ملاقات ہوگی، دیر نہ کریں۔ اس شخص نے وہ پنجرا لیا اور وہ جیسے ہی گلی سے چلا، خادمہ ذرا دروازے کے اندر ہوئی۔ ذرا ہی دیر میں اس نے دروازے سے جھانک کے دیکھا، وہ شخص دائیں بائیں کہیں نظر نہیں آیا۔ خادمہ ادھر دوڑی ادھر دوڑی، مگر وہ شخص کا نام و نشان نہیں۔ کہاں غائب ہو گیا؟ خواب تھا کیا؟ شام ڈھلنے کو آئی۔ مایا جب گھر لوٹی تو خادمہ نے کہا بی بی جی، وہ آیا تھا جس نے الو دیا تھا، وہی ایک پیر والا، وہ پنجرا واپس لے گیا۔ آیا تھا؟ کچھ کہا اس نے اپنے بارے میں؟ کون تھا؟ جی وہ اس نے اپنا نام بتایا، کالا چراغ، اور اس نے کہا کہ وہ آپ سے صحرا میں ملے گا، آپ دیر نہ کریں۔ صحرا میں ملے گا؟ ہم کیوں جانے لگے کسی انجان سے صحرا میں ملنے کے لیے؟ اچھا خالہ جان کہاں ہیں؟ جی وہ مالکن پڑوس میں گئی ہیں، کسی کی طبیعت خراب تھی، وہ مجھ سے کہہ کے گئی ہیں کہ آپ آ جائیں تو ان کو بلا لاؤں۔ میں ان کو بلا لاؤں یا آپ کو کچھ؟ نہیں، مجھے کچھ نہیں چاہیے، تم جاؤ اور خالہ جان کو بلا لاؤ۔ خادمہ گئی۔ مایا اپنے بستر پہ بیٹھی اس تمام بات کو سوچ رہی تھی۔ الو، لنگڑا شخص، کہیں اس نے ہی تو اس الو کو قتل نہیں کیا؟ نہیں، اسے قتل کرنا ہوتا تو وہ ہمیں کیوں دیتا؟ وہ خود ہی قتل کر دیتا۔ آخر یہ کیا ماجرا ہے؟ خواب، بابا صوفی کا وہ خط، بند دروازہ، دیکھا جائے۔ مایا اپنے بستر سے اٹھی، دھیرے دھیرے وہ نیچے آئی۔ اس نے راہداری میں دیکھا گھر میں کوئی نہیں تھا، سناٹا ہی سناٹا۔ وہ دھیرے دھیرے اس دروازے کی طرف بڑھی۔ اس نے ہینڈل پہ جو ہاتھ رکھا تو اس کے منہ سے نکلا، ارے یہ تو کھلا ہوا ہے۔ اور اچانک کمرے کا ذرا سا دروازہ کھلا اور اندر سے تیز ٹھنڈی ہوائیں آئیں، خوشبو کے جھونکے۔ مایا کے بدن میں جیسے کپکپی سی طاری ہونے لگی کہ تبھی اندر سے آواز آئی، ابھی نہیں، رات میں آنا۔ مایا نے تیزی سے اس کمرے کے دروازے کو بند کیا اور وہ دوڑتی ہوئی اپنے کمرے میں جا پہنچی۔ اس کی سانس تیز چل رہی تھی۔ وہ اپنے بستر پہ آنکھیں بند کر لیٹ گئی۔ اسے کب نیند آئی پتہ ہی نہ چلا۔ سمندر کی ہوائیں کمرے میں آ رہی تھیں اور کھڑکی تیز بج رہی تھی۔ کسی پرندے کی آواز اس کے کانوں میں جو پھڑپھڑائی تو اس کی آنکھ کھل گئی۔ کون ہے؟ آدھی رات کا عمل ہوگا۔ آسمان میں ستارے جگمگا رہے ہیں جگنوں کی طرح۔ مایا نے کمرے کی لائٹ جو جلانا چاہیے، اوہ لگتا ہے بجلی نہیں ہے۔ ہاتھوں سے ٹٹولا، ایک موم بتی اٹھائی، اس کو روشن کیا اور اسے ہاتھ میں لے سوچنے لگی۔ اس کے کانوں میں وہی آواز گونج رہی تھی، رات کو آنا۔ مایا اس موم بتی کو پکڑ دھیرے نیچے اتری۔ گھر میں خاموشی۔ خالہ جان اپنے کمرے میں سو رہی ہیں، ادھر ماموں جان کے بھی کمرے کا دروازہ بند ہے، وہ بھی سو چکے ہوں گے۔ وہ دھیرے بڑھتے بڑے کمرے میں پہنچی۔ اس دروازے پہ اس نے جو ہاتھ رکھا وہ دروازہ خود کھل گیا۔ مایا اندر داخل ہوئی۔ اس کے ہاتھ میں موم بتی، کمرے میں
वो अंधेरा कुछ नजर ना आता था कि अचानक वो मोमबत्ती बुझ गई और पीछे दरवाजा बंद हो गया। वो इधर उधर देख रही थी कि अचानक कमरा रोशन हुआ और हर तरफ मोमबत्तियां ही मोमबत्तियां जलने लगी। माया ने उस कमरे में जो देखा उसे देख के वो हैरान रह गई और उसने कहा ओह माया ने कहा ओह वो कौन था उसके सामने, उस कमरे में उसने क्या देखा, क्या थे छुपे राज। दास्तान गोई की अगली महफिल में इन तमाम राज के पर्दे करेंगे फाश और आप सबसे होगी मुलाकात। अपने दास्तान गो सैयद साहिल आगा को दीजिए इजाजत। आदाब। दुनिया की बेहतरीन दास्तान और किस्से सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो लाइक जरूर करें। दास्तान जिसे आप सुनना चाहते हो कमेंट कर जरूर बताइए। हमें सपोर्ट करने का यही बेहतरीन जरिया है। हमें इंतजार रहेगा। आदाब।